बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, कौमी टीम के कप्तान बाबर आजम के ख़िलाफ़ जो इल्ज़ामात हमीज़ा मुख्तार नामी खातून ने लगाए वो दिन ब दिन एक नई सूरत अख्तियार करते जा रहे हैं। अब हमीज़ा मुख्तार की तरफ से ये इल्ज़ाम सामने आ गया कि उनकी गाड़ी पे फायरिंग हुई। मैं इसका थोड़ा सा पस मंज़र आपको बताना चाहता हूँ कि इससे चंद घंटे पहले पुलिस ने हमीज़ा मुख्तार की वो दरख्वास्त मुस्तरद कर दी जिसमें उसने ये इल्ज़ाम लगाया था कि बाबर आजम की तरफ से और उसकी फैमिली की तरफ से उसको हरासा किया जा रहा है। इसकी तफ्तीश हुई। बाबर आजम के भाई फैसल आजम इस केस को देख रहे हैं और इसमें मुबशर सजाद एडवोकेट जो हैं वो उनका साथ दे रहे हैं। नाज़रीन, दिलचस्प बात यह है कि जब पुलिस ने दोनों फ्रीकैन को बुलाया तो हमीज़ा मुख्तार के वकला तो वहाँ मौजूद थे, लेकिन हमीज़ा मुख्तार वहाँ मौजूद नहीं थी। अलबत्ता फैसल आजम और मुबशर सजाद एडवोकेट वहाँ पे मौजूद थे। लिहाजा इससे ये बदनीति ज़ाहिर होती है कि हमीज़ा मुख्तार वैसे तो इल्ज़ाम लगाना हो या प्रेस कॉन्फ्रेंस करना हो तो वो पेश हैं, लेकिन जब पुलिस ने इस मामले की तहकीकात के लिए बुलाया, हालांकि दरख्वास्त भी उन्होंने खुद दी थी, लेकिन हमीज़ा मुख्तार वहाँ पे नहीं पहुँची, जिसके बाद पुलिस ने इस केस को बदनीति पर मबनी करार देकर इसको खारिज कर दिया। अभी इस केस को मुस्तरद किए हुए चंद घंटे ही हुए थे और मुबशर सजाद एडवोकेट जो बाबर आजम की तरफ से इस केस की पैरवी कर रहे हैं, उनका ये कहना है कि हम इस मामले को पूरी तरीके से हैंडल करने के लिए अदालतों में पुलिस के सामने बिल्कुल तैयार हैं और हम ये साबित करेंगे कि बाबर आजम की इसमें बदनीति नहीं है। लेकिन पहले स्टेज पे जब कानूनी मामला आया, जब पुलिस के सामने ये केस गया है तो खातून की बदनीति सामने आ गई है। लेकिन दूसरा, इस केस ने जो पलटा खाया कि अभी पुलिस की तरफ से इस केस को मुस्तरद किए हुए, हरासानी केस को मुस्तरद किए हुए चंद घंटे ही गुजरे थे कि मोहतरमा की तरफ से ये इल्ज़ाम सामने आ गया कि उनकी गाड़ी पे फायरिंग हुई है और उनका ये दावा है कि वो गाड़ी चला रही थी, प्रॉपर्टी डीलर को मिलने के बाद घर जा रही थी कि दो मोटरसाइकिल सवारों ने उनका पीछा किया और उन पर फायरिंग कर दी। अजब बात तो ये है कि ये टारगेट अगर किलिंग थी तो या तो वो टारगेट किलर वो अंधे थे या गोलियों की आंखें थीं, क्योंकि मोहतरमा को खराश तक भी नहीं आई। उनका कहना है कि जब उन्होंने स्टीयरिंग को मोड़ा तो उनका हाथ जख्मी हुआ। लेकिन पूरी कौम जानती है कि कराची हो या लाहौर, जहां भी टारगेट किलिंग हुई, टारगेट किलिंग में उजरती कातिल अपना मतलूबा टारगेट हासिल किए बगैर नहीं जाते, या कम अज़ कम गोली जिस्म को ज़रूर छूती है। लेकिन यह वाहिद ऐसा केस है जो उस वक़्त रूनमा हुआ जब इनकी दरख्वास्त पुलिस में मुस्तरद हो गई। इसमें दिलचस्प बात यह है कि मोहतरमा हमीज़ा मुख्तार के पीछे जो भी मास्टरमाइंड है वो जल्द अज जल्द इस केस को हतमी शक्ल देना चाहता है और इसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाने का ख्वाहिशमंद है। चूँकि चंद घंटे पहले पुलिस ने इस केस को बेबुनियाद करार दिया, अब उसके बाद चूँकि इनके पास सबूत नहीं था और पुलिस की तरफ से और इनके वकला की तरफ से भी इस बात की, इस कमजोरी को महसूस किया जा रहा है कि ये 10 साल पुराना केस है, लिहाजा इसको फौजदारी केस बनाने के लिए मैं ये समझता हूँ, बतौर क्राइम रिपोर्टर मेरी ये राय है कि ये एक ड्रामा रचाया गया। वगरना अगर ये टारगेट किलर होते तो ऐसा मुमकिन नहीं था कि हमीज़ा मुख्तार जख्मी भी ना होती, क्योंकि ये टारगेट किलर का काम अपना टारगेट हासिल करना है। लेकिन टारगेट किलर ने जो फायरिंग की उससे गाड़ी पे तो गोलियां लगी, लेकिन मोहतरमा को गोली छू के भी नहीं गुजरी। इसकी दो ही बातें हैं, या टारगेट किलर अंधे थे या गोलियों की आंखें थे, उनको पता था खातून के जिस्म को छूना भी नहीं है। तो नाजरीन, इस केस में जल्द अज जल्द जो तब्दीलियाँ आ रही हैं उससे आप ये महसूस कर सकते हैं कि हमीज़ा मुख्तार के साथ जो लोग हैं वो जल्द अज जल्द अपना हदफ चाहते हैं, जल्द अज जल्द अपने मकासद हासिल करना चाहते हैं। एक ऐसी खातून जो अपने माँ बाप को नाराज़ करके बाबर आजम के साथ भागने का दावा कर रही है, एक ऐसी खातून जो घर से जेवरात उठाकर बाबर आजम को फाइनेंशियल जो मदद करने का दावा कर रही है, एक ऐसी खातून जो बगैर निकाह के बाबर आजम के साथ होटलों में रातें गुजारने का दावा कर रही है, उसको क्या पड़ी जिसने अपने माँ बाप की इज्जत का ख्याल नहीं किया, उसको बाबर आजम की इज्जत का क्या ख्याल होगा। अब बीच चुराहे जो उसने भांडा फोड़ा हुआ है और पूरे मुल्क की बदनामी का बायस बन रही है और ये कह रही है कि मेरी वजह से बाबर आजम जो है वो इस मुकाम पे पहुंचा है। अगर उसको ये वाकई मोहब्बत होती तो मेरा ये ख्याल है कि वो खामोश ही रहती, लेकिन ये मोहब्बत नहीं है, ये पैसे का खेल है, ब्लैकमेलिंग का खेल है। नाजरीन, मैं इसमें थोड़ी सी और तफसीलात आपको भी बताना चाहता हूँ जो अब तक हमीज़ा मुख्तार की तरफ से दावे किए गए हैं। अब जो ताज़ा तरीन वाक़या हुआ है इस पर हमीज़ा का जो मौक़िफ़ सामने है, उनका कहना है कि मैं प्रॉपर्टी डीलर से मिलकर वापस आ रही थी कि गाड़ी पर ताक़ब करने वाले अफराद ने गाड़ी पर फायरिंग कर दी, ताहम वो हमले में बाल बाल बच गई। और यह भी बताया गया है
کہ خاتون حمیزہ مختار اپنی جائیداد کے سلسلے میں پراپرٹی ڈیلر سے ملنے کے لیے کہاں آئی تھی۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ محترمہ اس سے پہلے یہ دعویٰ بھی کر چکی ہیں کہ ان کے اوپر بابر اعظم کی وجہ سے 70 لاکھ کا سود چڑھ گیا تھا، جو انہوں نے محنت مزدوری کر کے بیوٹی پارلر پہ کام کر کے اتارا ہے۔ لیکن دوسری طرف وہ کہہ رہی ہیں کہ میں جائیدادوں کی مالک بھی ہوں۔ لیکن یہ ساری باتیں پولیس دیکھے گی، اس کو بڑی باریک بینی سے دیکھے گی، اور میں پورے دعوے سے کہتا ہوں کہ پولیس جو ہے وہ وقوع پہ پہنچتے ہی بتا دیتی ہے، چونکہ پولیس کا ایک ٹرمینالوجی ہے کہ وقوع بولتا ہے۔ پولیس اہلکار جو اس وقوع پہ پہنچے ہوں گے، یقیناً انہوں نے نتیجہ اخذ کر لیا ہوگا کہ یہ حملہ آور ٹارگٹ کلر تھے یا محترمہ کی طرف سے بلائے گئے ہی اپنے ہی بندے تھے، تاکہ محترمہ کو کچھ ہو بھی نہ اور بابر اعظم کے خلاف ایک فوجداری مقدمہ بن جائے۔ محترمہ نے اپنے دعوے میں یہ بھی کہا ہے کہ نامعلوم حملہ آور جب اس کے قریب پہنچے تو اس نے اپنی گاڑی کو بھگا دیا، اور میں نے جیسے ہی گاڑی کو آہستہ کیا تو ایک بابے نے مجھے گالیاں دینا شروع کر دیں کہ گاڑی کس طرح چلا رہی ہو۔ اسی دوران میری گاڑی پر فائرنگ کر دی گئی، میں گاڑی کے نیچے چھپ گئی، سٹیئرنگ کو گھماتے ہوئے ہاتھ پر چوٹ لگ گئی۔ ناظرین، یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے کہ 2 حملہ آوروں نے اس وقت برابر میں آ کے فائرنگ کی جب محترمہ گاڑی چلا رہی تھی۔ تو اس عرصے میں محترمہ نے اپنی گاڑی کو روکا اور سیٹ کے نیچے بھی چھپ گئی اور سٹیئرنگ کو بھی گھمایا۔ کیا یہ ممکن ہے کہ ٹارگٹ کلر سر پہ ہوں اور وہ محترمہ کو نیچے چھپنے کا موقع بھی دیں؟ یہ بڑی قابل غور بات ہے۔ یقیناً پولیس جو ہے وہ اس زاویے کو دیکھے گی کہ کیا محترمہ کے پاس اتنا وقت تھا کہ وہ گاڑی کو روکے اور پھر گاڑی کے نیچے چھپ جائے، اور کیا وہ دونوں جو ٹارگٹ کلر جو تھے، کیا ان کا ذمہ صرف یہ تھا کہ خاتون کو باہر سے ہی فائر کرنا ہے، دروازہ کھول کے فائر نہیں کرنا؟ کیا وہ گاڑی کا دروازہ کھول کے یا گاڑی کا شیشہ توڑ کے فائر نہیں کر سکتے تھے؟ چونکہ یہ طے شدہ تھا اور ایک منصوبے کے تحت یہ حملہ کیا گیا جس میں خاتون کی زندگی کا بچ جانا ضروری تھا، ضروری رکھا گیا اس کے ماسٹر مائنڈ نے، اس لیے یہ ایک خود ساختہ حملہ قرار دیا جا سکتا ہے۔ اور ناظرین، میں آپ کو مزید بتاؤں، خاتون کا کہنا ہے کہ جیسے ہی فائرنگ ہوئی تو لوگوں نے گالیاں دینا شروع کر دی، اور آدھے گھنٹے بعد پولیس وقوع پہ پہنچی۔ اور اس میں ایک عینی شاہد کا بھی کہا گیا ہے کہ اس نے کہا ہے کہ میڈم یہاں بیٹھی رو رہی تھیں اور میں نے یہاں آ کر ریسکیو 15 پہ کال کی۔ اب جو عینی شاہد ہے اس نے فائرنگ نہیں ہوتی دیکھی، اس نے میڈم کو روتے دیکھا ہے۔ میڈم کو روتے تو میڈیا والوں نے بھی دیکھا ہے، جس دن سے وہ پریس کانفرنس کر رہی ہیں کبھی نہ کبھی وہ آنسو بہا دیتی ہیں۔ اب کیا عینی شاہد میڈیا والے بھی ہیں کہ وہ کہیں گے کہ انہوں نے میڈم کو روتے دیکھا اور 15 پہ کال کر دی؟ تو یہ بڑا اہم ایشو ہے، اس کے پیچھے جو بدکردار لوگ ہیں ان کے تک پولیس کو اور تحقیقاتی اداروں کو پہنچنا ہوگا، کیونکہ یہ قومی عزت کا معاملہ ہے، کیونکہ بابر اعظم اب اکیلا نہیں ہے، وہ پاکستان کے تینوں فارمیٹ میں کپتانی کر رہا ہے اور دنیا کا نمبر 1 پلیئر بننے میں اب کچھ ہی دن باقی ہیں اس کے۔ لہٰذا وہ لوگ جن کو اپنی کرکٹ سے دور ہونے کا دکھ ہے، وہ لوگ جن کے اپنے کپتانی چھن جانے کا دکھ ہے، پولیس کو چاہیے کہ انہیں شامل تفتیش کرے، چونکہ اس خاتون نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ فوری طور پہ بابر اعظم کو کرکٹ کے تینوں فارمیٹ سے نہ صرف کپتانی سے ہٹایا جائے بلکہ کرکٹ ٹیم سے نکال دیا جائے، وگرنہ وہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے باہر خود سوزی کر لیں گی۔ یہ ایک بہت بڑی دھمکی ہے، لیکن اس سے پہلے ہمارے اداروں کو چاہیے کہ اصل بات تک پہنچ جائیں تاکہ پتہ چلے کہ اس خاتون کے پیچھے کون ماسٹر مائنڈ ہے۔ حمیزہ مختار کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ 2015 میں وہ حاملہ ہو گئی تھی، اور جب بابر کو معلوم ہوا تو انہوں نے مجھ پر تشدد کیا اور بعد میں مجھے اپنے 2 دوستوں اور بھائی کی مدد سے اسقاط حمل پر مجبور کیا۔ حمیزہ نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ عثمان قادر جو لیگ سپنر عبد القادر کے بیٹے ہیں، جو ابھرتے ہوئے پاکستانی کرکٹر ہیں، وہ اس واقعے کے سارے گواہ ہیں۔ حمیزہ کا کہنا ہے کہ بابر اعظم نے مجھے مجبور کیا کہ میں گھر واپس جاؤں اور اپنے گھر والوں سے صلح کر لوں، لیکن ان سارے کھیل میں بہت اہم ہی جو سوال اٹھتا ہے کہ حمیزہ مختار کے گھر والے، رشتہ دار، احباب، وہ کہاں تھے اس وقت جب یہ بابر اعظم کے ساتھ شہر شہر گھوم رہی تھی اور بغیر نکاح کے ساتھ اس کے ساتھ زندگی گزار رہی تھی؟ میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں کہ ملک کا جو قانون ہے اس میں زنا بالرضا ہو یا زنا بالجبر ہو، دونوں کے لیے سزا موجود ہو۔ اگر خاتون یہ سمجھتی ہیں کہ وہ معصوم بن کر ابھریں گی تو یہ ان کی خام خیالی ہے، اور اگر یہ جرم ثابت ہو بھی گیا تو سزا دونوں کے لیے ہوگی، ورنہ یہ چوں چوں کا مربع ہے۔ لیکن اس کیس کا ماسٹر مائنڈ جو ہے اب اس کو فوجداری شکل دینے کے لیے تل گیا ہے، اور اس نے یہ جو حملہ، جو یہ مبینہ حملہ، یہ خود ساختہ حملہ جو کروایا گیا ہے، اس کے ڈانڈے اسی ماسٹر مائنڈ سے ملتے ہیں جو حمیزہ مختار کو سامنے لے کے آیا ہے۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔